शुक्र अल्लाह का कि पार्सल जो है वो खैर खैरियत से पहुंच गया है। इस पार्सल ने पूरे हफ्ते से जो था वो ध्यान लगाया हुआ था कि सुबह सुबह उठ के मैं देख रही होती थी कि पार्सल कहाँ पहुंचा है। तो बहरहाल मेरा पार्सल पहुंच गया। अब करते हैं आज के व्लॉग का आगाज़। अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आगे बढ़ते हैं कि पार्सल मिल गया है। इसमें कुछ मंगवाए थे सर्दियों के कपड़े। जैसे आप जानते हैं मौसम सरमा या गर्मा शुरू होता है तो हमारे यहाँ ये होता है कि गर्मियों के कपड़े मंगा लो, सर्दियों के कपड़े मंगा लो, बस यही कुछ ही हम करते रहते हैं। तो आप जानते हैं कि अगर ये मेरा व्लॉग लेडीज़ देख रही हैं तो वो इस बात से 100% जो हैं वो इत्तेफाक करेंगी कि बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो बहरहाल जी ऐसे ही है, गाहे बगाहे हम जो होता है जिस तरह हम ऑनलाइन कपड़े देखते हैं फिर उस तरह ऑर्डर दे देते हैं और फिर वो तैयार होके हम तक पहुंचते हैं। तो इसी तरह ये पार्सल जो है मेरा पहुंच गया है जिसमें मेरे कपड़े हैं और बच्चियों के कपड़े हैं, आम घर में कैजुअल कपड़े हैं जो पहनने वाले हैं। तो सबसे पहले जी आपको मैं दिखाती हूँ, ये सूट मैंने लिया था अनस्टिच था, ये मैंने लिया था करिश्मा वालों से। तो करिश्मा का बहुत ही अच्छा ब्रांड है और इसके कपड़े बहुत अच्छे होते हैं। तो ये बहुत खूबसूरत है। बाकी इसके अंदर आप जो देख रहे हैं लेसेस वगैरह ये उन्होंने साथ दी हुई थी, लेकिन कुछ चीज़ें हमने खुद बाई कर ली थी और बहुत अच्छा जो है वो स्टिच करवाया है वो आप देख रहे हैं। अगर आपको लगे कि इस तरह का डिज़ाइन अच्छा है जैसे आप देख रहे हैं इसकी ट्राउज़र का, तो ज़रूर आप उसका स्क्रीनशॉट ले लिया करें। बाज़ दफ़ा हमें कोई डिज़ाइन चाहिए होते हैं तो हम ढूंढते रहते हैं और मुझे ख़ास तौर पे जो ट्राउज़र पे होते हैं या तो मुझे अच्छा लगता है कि इसका साइड पे एक चौक बन जाए या बटन वगैरह हो, बहुत ज़्यादा वो जैसे फूल पत्तियाँ होती हैं वो मुझे ट्राउज़र के लिहाज से पसंद नहीं है। तो ये मेरी बेटी का देखें बहुत ही खूबसूरत है। इसके बाद जी सेकंड सूट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये था सेबलवी का, ये मैंने अपने भी लिए, लीलन है और बहुत अच्छी है। इसके साथ जो दुपट्टे हैं वो डोरिये के थे और बहुत ही खूबसूरत था। ये जब मैंने ऑनलाइन बुक किया इसे तो मैंने बड़ी तफसील से इसको देखा था, फिर मैंने इसको लिया था। मुझे इसका जो दुपट्टा था, फिर कपड़ा था और उसके बाद जो इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है वो उठा हुआ धागा नहीं है, बड़ी नफासत से इसको पूरे का पूरा जिसे है वो बनाया गया है। और मुझे इसी तरह जो होता है थ्रेड वर्क जो है वो पसंद है कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा वो उठा हुआ ना हो, भरा हुआ ना हो। ख़ास तौर पे विंटर के कपड़े हों कि बिल्कुल जिस तरह आपने पश्मीना वगैरह पहना हुआ होता है बिल्कुल आपको बड़ी ही अच्छी लुक आए। तो ये बहुत ही खूबसूरत जो था ये सूट था। इसका जो ट्राउज़र था वो बिल्कुल सिंपल ही रखवाया है। तो इसके बाद आगे बढ़े हैं तो आगे आप देख रहे हैं ये खद्दर का है, एम्ब्रॉयडरी है इसके ऊपर और जिस तरह आप देख रहे हैं वेलवेट जिसे हम प्लच्छी भी कह सकते हैं उसके यहाँ पे पैच बने हुए थे। ये भी बहुत खूबसूरत था और बड़े अच्छे तरीके से ये स्टिच भी हुआ। असल में मसला ये होता है हमारे यहाँ कि हम कपड़ा लेते हैं और फिर टेलर को देते हैं, कभी यहाँ से कम कभी यहाँ से ज़्यादा। तो आप यकीन करें कि बड़ी ही सरदर्दी जो है वो होती है। तो बहरहाल जी इससे आगे बढ़ते हैं। तो ये खड्डी नेट का है, ये बहुत अच्छा, ये हमने खुद डिज़ाइन दिया था टेलर को कि इस तरह बनाए। तो ये बहुत खूबसूरत है। ये मैंने ख़ास तौर पे किसी के यहाँ ढोलकी है आने वाले चंद दिनों में तो वहाँ पे दोनों बच्चियों का सेम बनवाया था, अपना भी बनवाया। तो ये जो पहना हुआ होगा आप देखेंगे तो इसके साथ जब आप ज्वेलरी पहनेंगे, शूज़ गोल्डन पहनेंगे, इस किस्म की गोल्डन जैसे आप देखें कि आपके सारी ज्वेलरी गोल्डन हो, शूज़ गोल्डन हो, फिर आप थोड़े रेडी हों तो वो सूट की जो उठान होती है वो फ़र्क हो जाती है। तो इस तरह ये बहुत खूबसूरत है देखने में, तो आप पहनेंगे तो पता चलेगा। इसके बाद जी नेक्स्ट सूट की तरफ बढ़ते हैं। ये मेरी दूसरी बेटी का है, ये भी बहुत ही खूबसूरत था और इसका ब्रांड मैं आपको ज़रूर देख के जब मैं वीडियो कंप्लीट करती हूँ अगर मुझे समझ आया तो बता दूँगी, क्योंकि इतने ज़्यादा मैं कपड़े ख़रीद रही होती हूँ या गाहे बगाहे ख़रीदते रहते हैं कि कुछ ब्रांड जो हैं वो जहन से निकल भी जाते हैं। तो ये बहुत ही खूबसूरत सूट था। इसके पैचों पे सारा आप देख रहे हैं इस पर सीक्वेंस का काम हुआ हुआ है और बहुत ही खूबसूरत थ्रेड वर्क भी है इसके ऊपर। और आप जैसे देख रहे हैं ये यकीन करें
لیں کہ اس طرح کا کلر، بہرحال ہم بناتے ولاگ ہیں یا فوٹو وغیرہ میں اس طرح کے کلر نہیں آتے، لیکن ریئل میں اس کا کلر بہت ہی خوبصورت تھا، اور اس طرح پھر اس کا دوپٹہ جو ہے وہ بھی تیار کیا گیا ہے۔ اس کا ٹراؤزر جو تھا وہ سمپل رکھوایا، کیونکہ آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں کہ قمیض کے اوپر، ایک شرٹ کے اوپر کافی امبرائڈری ہے، اور اس کی جو چاکس پہ ڈیزائن بنا ہے وہ بھی بڑا ہی جو ہے وہ خوبصورت تھا۔ تو اس کے بعد بڑھتے ہیں آگے، تو یہ بھی ایک سیکنڈ سوٹ ہے میری دوسری بیٹی کا۔ تو یہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ یہاں پہ بارڈر ہوا ہے، اور اسی طرح یہاں پہ بڑی ہی خوبصورت اس کے ساتھ جیسے چادر ہوتی ہے، یہ ہے تو یہ کھدر کا سوٹ ہے، لیکن اس کے ساتھ جو شال تھی وہ لیلن کی تھی، اور بڑی ہی خوبصورت، بھاری جسے کہہ سکتے ہیں کہ سردی میں اگر آپ لیں تو آپ کو بہت ہی اچھی لگے گی۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے لوپس لگے ہوئے ہیں اسی طرح، اور باقی جو ہے اس کی یہ زیادہ سمپل سوٹ ہے، یعنی آپ گھر میں روٹین سے یہ کپڑے پہن سکتے ہیں۔ اس کے جو پیچ ورک ہیں وہ دیکھیں، یہ سارا اس کے اندر لگوایا گیا ہے۔ تو میں نے آپ کو جو پہلے سوٹ دکھایا تھا یہ اب میری دوسری بیٹی کا، تو آپ تفصیل سے دیکھ لیں۔ اس طرح اس کا پلازو بنایا گیا تھا، اور ساتھ دوپٹہ ہے، اسی طرح پھر اس کا ساتھ جو ہیں وہ بازوؤں پہ لوپس لگوا کے سائڈ پہ بٹن لگائے گئے ہیں، اور گولڈن ورک کیا گیا۔ تو اب یہ والا سوٹ ہے جی میرا مسٹرڈ سوٹ ہے، بڑا ہی خوبصورت ہے، ڈھولکی کے لحاظ سے یہ تھا کہ آپ پہن سکتے ہیں۔ میں نے جو دوپٹہ تھا وہ 2 ٹون میں کروا لیا تھا، یعنی گرین اور یلو، کیونکہ یہ بڑا ہی خوبصورت لگتا ہے، خاص طور پہ اگر ڈھولکی یا مہندی کا فنکشن ہو تو یہ بھی آنے والے ولاگس میں کہیں پہن کے پھر رہے ہوں گے، تو ضرور آپ کے لیے ہم ویڈیو بنائیں گے تاکہ آپ دیکھ سکیں کہ یہ پہنا ہوا کیسا لگ رہا ہے۔ تو آج کے پارسل میں آپ یقین کریں کہ بچیاں تو کپڑے دیکھ کے جو خوش ہو ہی رہی تھی، ہم خود بڑے خوش تھے، میں بھی ان کو دیکھ کے بہت خوش تھی۔ اس کے بعد جی آگے بڑھتے ہیں، تو آگے ہے یہ گرم سوٹ، سیکوینس کا کام ہوا ہوا ہے سارا اس کے اوپر، اور آپ دیکھ رہے ہیں دوپٹہ اس کا کتنا خوبصورت ہے۔ تو میں نے اس سوٹ کو دوپٹے کی وجہ سے آپ یقین کریں کہ خرید لیا تھا، اور یہ میرا سوٹ ہے، اسی لیے اس پہ آپ دیکھیں گے بہت زیادہ ڈیزائننگ نہیں ہوگی۔ مجھے جو ہے ٹراؤزر سمپل پسند ہے، تو میں سائڈ پہ بٹن یا چاک وغیرہ رکھواتی ہوں، اس سے زیادہ میں اس کے اوپر پودنے لگانے پسند نہیں کرتی، بیل بوٹیاں مجھے پسند نہیں ہیں۔ تو یہ نیکسٹ سوٹ ہے، یہ بھی بہت خوبصورت ہے، اور یہ بھی سردیوں کے لحاظ سے بہت بہتر ہے۔ اس کی جو ہم اوپر چادر دکھائیں گے وہ ان سب سے زیادہ خوبصورت ہے، یعنی اس کے ساتھ انہوں نے وائٹ اس کی شال تھی پشمینہ کی، اور اس کے اوپر اس طرح ساری امبرائڈری دی ہوئی تھی، جو کہ کاویے سے پوری کی پوری جو ہے وہ اوپر اس کے فکس کروائی گئی ہے، پھر یہ اٹیچ کیا گیا ہے، اور یہ ہے کہ یہ بڑی محنت سے سوٹ جو تھا وہ تیار کیا گیا، یعنی اس کا دوپٹہ بہت ٹائم لے گیا تھا۔ یہ اس کی بیک سائڈ ہے، تو یہ بہت اچھا ہے اگر آپ سردیوں میں یہاں کہیں آتے جاتے گرم کپڑے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، یا اس طرح کے ویسٹرن کپڑے تو بہرحال ہم یہاں پہن کے نہیں جاتے، تو ہمیں کپڑوں کی ضرورت تو رہتی ہی ہے۔ اس کے بعد یہ اگلا ہے، اور یہ بھی سیبل وی کا ہے۔ سیبل وی جو برانڈ ہے یہ مجھے بہت پسند ہے، ایک تو افورڈیبل بہت زیادہ، اور دوسرا ان کا جو تھریڈ ورک ہے وہ مجھے بہت پسند ہے۔ تو یہ دیکھیں جس طرح میں نے آپ کو سٹارٹ میں دکھایا تھا گرین، اب اس کا یہ سیکنڈ حصہ کہہ سکتے ہیں، سیکنڈ ان کا والیوم تھا، اس میں سے یہ گرے والا ٹون تھا، اور یہ بھی بہت خوبصورت تھا۔ ایک تو تھا کہ یہ ہے گرم، اور ان کی بالکل جو ہے نا وہ پشمینہ کی طرح کی لک ہے، اور پہنا ہوا بھی بڑا ہی خوبصورت لگتا ہے۔ اور اس کا جو دوپٹہ آپ دیکھ رہے ہیں تو یقین کریں اس کا دوپٹہ بھی بہت خوبصورت تھا۔ تو آج کا ولاگ ہو گیا یہاں پہ ختم، امید کرتی ہوں آپ سب کو یہ پسند آیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔